अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ बहुत अच्छी तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आया हुआ था गुलाम भाई के पास, जो कि सीमा हैदर के जब से स्टार्ट हुआ, यानी कि सीमा हैदर जब से यहाँ से गई थी, जब से इस केस से ही शामिल है और अपने चैनल के ऊपर भी अपडेट मुख्तलिफ टाइम में देते रहते हैं। तो गुलाम भाई आज हम आपसे बात करेंगे कि जिस तरीके से सीमा यहाँ से बच्चों को लेके गई, प्लस अब उसके बच्चों पर जो जुल्म हो रहा है, और गुलाम भाई इस वाले से भी बात करेंगे जैसे कि आए दिन वो नई अपनी न्यू जो वीडियो लीक करी जा रही है। तो इसके बारे में आपकी क्या राय है? अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक हो? गुलाम भाई का सलाम हो आपको। प्यारे दोस्तों, माशाल्लाह मेरे पास जो है वकास भाई आए हुए हैं। तो कुछ पहले भी वीडियो आपने देखी, कुछ ये भी देख रहे हैं और इंशाल्लाह इसके बाद भी नेक्स्ट में भी देखेंगे इंशाल्लाह। बात आई इस पे, अभी जो है बच्चे वहाँ इंडिया में उसी के पास हैं, जबरन वो लेके गई है। इसी में किसी और की मर्ज़ी शुमार नहीं है, ना बाप की, ना कोई उसके बाप के दादा की, यानी कि गुलाम हैदर का बाप भी इधर मौजूद था। सही है। तो बहरहाल ये तो एक भाग के गई है, ज़बरदस्ती जबरन बच्चों को लेके गई है। और अब अल्फाज जितने बोलें, बुरे अल्फाज बोलें कम है, लेकिन वो ज़ेब नहीं देते कि हम उसके लिए ऐसे अल्फाज बोलें। शदीद किस्म का दिल के अंदर गुस्सा है और इस बात का है कि यार उसने उस मासूम, आप जितनी भी वीडियोएं देखें उसमें उस गुलाम हैदर की सादगी और मासूमियत देखें। सही है। तो आपको खुद अंदाज़ा होगा, आप अपने दिल पे हाथ रख के बोलेंगे गुलाम हैदर वाकई मासूम है और एक सीधा साधा आदमी है जो कि अपनी मेहनत मजदूरी के घर से बाहर मुल्क गया, इतनी तकलीफ़ मुशक्क़त काट के जो कमा के पैसे भेजे, या उसकी बीवी ने जो है उसके साथ जो जुल्म किया है, जो अन्याय किया है, जो एक बहुत बड़ा यानी गलत काम किया है, वो आप सोचें कि कितना जो है। तो गुलाम भाई मैं जो है गुलाम हैदर को पर्सनली तौर पे जाता हूँ, जैसे कि आपके इल्म में मेरे, जैसे कि मैं कराची के जिस इलाके में रहता हूँ, तो जब भी वो कराची आता है तो मुझसे उसकी मुलाकात होती है। ऐसे ही तो मैंने भी उसको पर्सनली तौर पर देखा कि वो निहायत ही बहुत ही किस्म का शरीफ किस्म का आदमी है यार। वो बहुत ही भोला भाला आदमी है, बहुत भोला भाला अल्लाह की आदमी है। कसम, बहुत ही अब भोला भाला देखें गुलाम भाई, वो जो आदमी। बहुत दिल दुखता है। सीमा इस पर ये इल्ज़ाम लगाती है कि वो उसको मारता था, वो उसको चार दीवारी में बंद करके रखता था। तो गुलाम भाई आप इस बात पे भी रोशनी डालें कि जो आदमी चार दीवारी के अंदर अपनी बीवी को बंद करके रखता हो, उसकी उम्र भी 35 से लेकर 36-37 साल के दरमियान हो, तो आप समझ सकते हैं गुलाम भाई कि एक 35 साल, 36 साल, 37 साल का आदमी क्या अपने बीवी बच्चे से दूर रह सकता है? अगर वो दूर भी गया तो किस लिए गया, किसी खातिर गया? अपने बच्चों के खातिर गया। तो देखें ये औरत क्या इल्ज़ाम लगाती है कि चार दीवारी में मुझे कैद करके रखता था। अगर वो शख्स को चार दीवारी में कैद करके रखता था तो क्या वो इतनी दूर जो सऊदी अरब जाके 7 समंदर पार इसको छोड़ के जाता? अगर वो शक करता था इस पे, तो मैं आपको बताऊं, इसकी जो शुरू वाली वीडियो है ना, जब ये नया नया केस यानी शुरू में जब उठा तो इससे कई चैनलों ने सवाल किए, तो उसमें ये खुद अपने मुंह से बता रही थी कि जी वो तो उधर ही होते हैं सऊदीया में, और मैं जो है बच्चों के साथ अकेली, और इसके साथ कोई गुलाम हैदर का रिश्तेदार, कोई भाई या बाप या कोई भी रिश्तेदार नहीं था। ये अकेली थी, मेहमान के तौर पे इसकी बहनें वगैरह इससे सीमा से मिलने आती थी। अगर वो मेरी वीडियो देख रही है तो इस बात का जो है वो क्लियर करे कि मैं गलत बोल रहा हूँ या सही बोल रहा हूँ। यानी कि उसके तो कोई रिश्तेदार नहीं आ रहे थे, ताला चाबी तो इसके हाथ में था। बिल्कुल बिल्कुल। और जब दिल किया, जो जनाब जा रही है, कोई पाबंदी नहीं, कोई पूछने वाला नहीं है। और उससे पहले भी मैंने एक वीडियो में वजाहत की है कि ये कहती थी कि जी वहाँ पे जो है बलोच कबीले सख्ती करते हैं और बहुत ज़्यादा औरतों के ऊपर जुल्म होता है। मैं कहता हूँ जितना तहफ़्फ़ुज़ बलोच देते हैं अपनी औरतों को, शायद इतने और लोग नहीं देते होंगे। आपको मैं एक बहुत बड़ी बात आपके बीच में ये ऐड करने लगा हूँ, नॉलेज दे रहा हूँ आपको। हकीकतन ये हमने सुनते आ रहे हैं कि भाई बाज़ दफ़े हम अपनी औरत को बहुत बड़ा मुकाम देते हैं, वो इस नौबत पे देते हैं कि अगर यानी किसी के साथ कोई झगड़ा बन जाता है और वो माफ़ी तलाफ़ी करने अपनी जब औरतें लाता है घर पे हमारी औरतों से मिलने, तो हम उसको जो कितना बड़ा उसने यानी जुल्म किया हो हम माफ़ी दे देते हैं। और यार वो औरतों के ऊपर चादर डालते हैं, सिंधी में हम बोलते हैं पोती पहना के, हम उनको माँ बहन का दर्जा दे के बिठाते हैं। और अगले ने अगर मेरा बेटा कत्ल किया है, मेरा भाई कत्ल किया है, मैं इस चीज़ को देख के माफ़ करता हूँ कि यार वो अपनी औरतें मेरे दरवाजे पे माफ़ी के लिए लाया है तो मैंने उसको माफ़ कर दिया। यानी बलोचों में औरत का इतना तकद्दुस है, इतनी इज्जत है
اور یہ کمینی بولتی ہے کہ بھائی وہ بلوچ یہ کیسی بکواس کرتی ہے. اچھا غلام بھائی میں ایک بات یہاں پر ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ مختلف ویڈیوز کے اندر اس نے یہ کہا کہ خصوصی طور پہ اپنی یعنی کہ جو بلوچ برادری ہے تو آپ کا بھی تعلق غلام بھائی اسی الحمدللہ، برادری الحمدللہ، تقریباً یعنی کہ اسی الحمدللہ، جگہ سے جا کے غلام حیدر بھائی ہے میرے خیال سے. غلام حیدر بھائی میرے گاؤں سے 30-35 جی کلومیٹر کا فاصلہ تو ہے. آپ کی بھی لینگویج تقریباً وہی ہے وہی جو ہے، سیما بالکل کی اور جو وہی ہے. غلام حیدر کی ہے. ایک آپ کی ویڈیو میں نے پیغام بھی دیا ہے جی سندھی جی زبان میں غلام جی حیدر جی بھائی. بالکل بالکل. اور دوسری بات غلام بھائی اس نے یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان کے اندر جو عورتوں کو بیچا جاتا ہے تو میں خصوصی طور پر بھارت کے بہن بھائیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بھی جانتے ہیں سپریشن سے پہلے آپ کے کچھ لوگ وہاں تھے کچھ لوگ ہمارے یہاں تھے جو یہاں سے وہاں لوگ گئے ہوں گے تو انہوں نے آپ کو بتایا ہوگا کیا پاکستان میں عورتوں کو بیچا جاتا ہے. تو یہ جو غلام بھائی ہیں یہ جو ہے اسی کاسٹ سے قبیلے سے بلونگ کرتے ہیں. یہ خصوصی طور پر بتائیں کیا عورت کو پاکستان میں بیچا جاتا ہے؟ بھائی یہ جو وہ من گھڑت یہ الزام لگا رہی ہے کہ یار اللہ نہ کرے ہندوستان اور پاکستان کا کلچر تو ایک ہی جیسا ہے بالکل ہم لوگ صرف بالکل. پارٹیشن میں الگ ہوئے ہیں. تو یہ سب انڈیا کے جو دوست ہیں جو ادھر کے رہنے والے لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ٹوٹلی غلطی سیما کی ہے. جی جی بالکل غلام بالکل. حیدر کی کوئی نہیں ہے. یہ الزام در الزام وہاں عورتوں کا ظلم ہو رہا ہے بیچ رہے ہیں یار. اس کو اب کچھ دنوں کے بعد وہ انڈیا میں طرح طرح کے انڈیا پہ الزام لگائے گی تو غلام بھائی ابھی وہ اور لگا رہی ہے. پاکستان تو آنا ہے. مالے کی بات میں آپ کو ایک اور وہ بتاتا چلوں کہ ابھی وہ جو اپنی آڈیو اور جو ویڈیو وہ لیک کر رہی ہے نا میں آپ کو بتاتا ہوں وہ اپنے آپ کو سیو کرنا چاہ رہی ہے کہ دیکھیں کہ میرے کو یہاں پر ایک طریقے سے مثال کے طور پہ وہاں پر تو وہ بندک ہے ہندی زبان میں بندک بولتے ہیں غلام بھائی مطلب یر کمال کے لیے یر کمال ہے تو وہ یر کمال کی صورت میں وہاں پر ہے تو وہ اپنے آپ کو یہ بھی ثابت کر رہی ہے کہ میرے پہ ظلم ہو رہا ہے. دوسری طرف لائب میں آتی ہے کہتی میرے کو کوئی مارا نہیں جا رہا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں غلام بھائی وہ اپنے آپ کو سیو کر رہی ہے کہ جب یہ کیس کورٹ میں جائے گا تو وہ اپنے آپ کو یہ ثابت کر دے گی کہ بھائی میرے کو تو ظلم ہوتا ہے اور میرے کو تو زبردستی اس طریقے سے کیا گیا ہے تو لہٰذا اگر پاکستان میں اس کو ڈیپورٹ کیا جائے تو جو ہے پاکستان والے بولے یار اس کے ساتھ تو ظلم ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کتنی چلاک عورت ہے. ابھی یہ انڈیا کو خود دھوکہ دے رہی ہے. ہندوستان کے دوستوں کو یہ ان کو سمجھ میں شاید آئے. اب جب کورٹ میں ہائرنگ ہوگی یہ کیس چلے گا وہاں پہ جس ٹائم اس کے بیان آئیں گے پھر وہ سن لینا آپ کے جو ہاں پھر جو وکیل صاحب وہ بیان آ کے باہر میڈیا کو دیں گے نا ظاہر ہے جج صاحب تو سوال جواب کریں گے کیوں آئی کیسے آئی کب آئی کس طرح آئی کیا مسئلہ تھا ساری باتیں ہوں گی اور اس میں پوری انکوائری چلے گی. اس کے بعد انشاءاللہ اللہ نے چاہا جلد سے جلد آپ کو پاکستان میں سیما جی انشاءاللہ بچوں سمیت آئے گی. اور ہم تو مگر غلام ہم یہ چاہتے ہیں کہ بیشک وہ سیما آئے نہ ہم تو کہتے ہیں کہ اس کو بھارت کی جیل میں کم از کم 5 سے 10 سال رکھا جائے مگر غلام حیدر بھائی کے جو بچے ہیں نا یہ جلد از جلد پاکستان. اچھا غلام بھائی میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں جو غلام حیدر بھائی کا بچہ ہے نا اس کی عمر تقریباً 9 سال ہے. اس کا اوریجنل جو نام ہے جو کاغذات کے اندر نام ہے وہ فرحان نام ہے. وہاں جا کے اس نے چاروں بچوں کا ایک تو غیر قانونی طور پہ مذہب چینج کروایا پلس ان بچوں کے نام چینج کروا دیے. تو غلام بھائی میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ پاکستانی قانون کے مطابق بھی کیونکہ آپ خود بھی گورنمنٹ کے ملازم ہیں پاکستانی قانون کے مطابق بھی اور بھارتی قانون کے مطابق بھی نہ کسی بچے کا دھرم پریورتن کرایا جا سکتا ہے اور نہ اس کا نام چینج کیا جا سکتا ہے. اور میں آپ کو دوسری بات بتا چلوں کہ دیکھیں غلام بھائی اس کے بچوں پر کس طریقے کا ظلم ہو رہا ہے کہ یہاں تک کہ فرحان کو نشہ کی ڈرگس دی جا رہی ہے. آپ کے علم میں یہ میں آپ کو اوریجنل حقیقت بات بتا رہا ہوں تاکہ وہ بچہ جو ہے پاکستان کو یاد نہ کرے. اور سیما کی مختلف آڈیو کے اندر بھی اس نے یہ کہا ہے کہ میرے بچے پاکستان کو بہت یاد کرتے ہیں. اور جب وہ ویڈیو آڈیو لیک ہو گئی تو اس کے بعد وہ کیا کہتی ہے کہ یہ جو ہے پاکستانی جو کچھ ایجنسی یا پاکستانی کے یوٹیوبر جو کہ وہ جھوٹی جو ہے نا خبریں لیک کر رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں غلام بھائی آپ نے بھی وہ آڈیو سنی ہے اور ویڈیوز بھی دیکھی ہیں تو آپ کو کہیں سے ایسا لگتا ہے کہ وہ جعلی ہیں وہ آڈیوز جعلی ہیں یا وہ ویڈیوز جعلی ہیں؟ بھائی دیکھو ہماری بہت ساری ویڈیو پاکستان سے جو دوست لگاتے ہیں تنویر بھائی ہیں اور اس کے علاوہ بہت سارے ہیں بہت زیادہ دوست ہیں اور وہ ہر چیز کی بالکل انکوائری کرتے ہیں پوری تہہ میں جاتے ہیں ڈیپلی وہ پوری بات کلیئر کر کے پھر وہ بات آگے لاتے ہیں. ایسے تھوڑی ہے کہ وہ اپنے طور پہ جو ہے بس وہ باتیں کرتے جائیں گے. یہ بالکل اور اس کا خاص کر کے یہ وتیرہ رہا ہے نا کہ یہ اتنی شاطر چالاک لومڑی ہے یہ اتنی چالاک عورت ہے یہ انڈیا کو بھی کوئی وہ یہ نہیں کہ اس کی کوئی عزت کرے گی یا وہاں کی پبلک عوام کی بہت عزت بڑھائے گی. اسی کو بھی یہ دیکھ لینا ایک دن جو ہے نا اس نے اسی کو ہی تماشا دکھا دینا. بالکل وہ غلام بھائی ابھی بھی پاکستان کو برا بلا بول لیے اور اس نے بھارت کے لوگوں کو بھی یہ کہہ دیا جس سے جو ہو سکتا ہے وہ کر لیں. اب آپ دیکھیں ایک یہ پاکستان کی کتیا جو کہ یہاں سے غیر قانونی طریقے سے بھاگ کے
भारत में, जो कि भारतीयों के देश के अंदर बैठ के उनको ललकार रही है। बताओ। तो आप अंदाजा लगाएं ये कितनी शातिर और कमीनी औरत है। अभी वहाँ उन्होंने अगर पनाह दी, इसको जो है अपने उसमें लिया, पनाह दी, लेकिन ये उनके भी खिलाफ हो गई ना। जी जी जी। अब ये इतनी नमक हराम तो है। जी जी, जिस नमक ये हराम मुल्क में तो है, गुलाम भाई कोई पैदा हुई है, 45 साल 46 साल उसने जिस मुल्क में गुजारा है, जिस मुल्क का खाया, अब उसको बुरा भला बोलिए। अपने माँ को, बाप की कब्र को धोखा दिया इसने, अपने भाई को, जो इसका हाजिर सर्विस भाई गवर्नमेंट मुलाजिम है इस वक्त, वो गवर्नमेंट का हाजिर सर्विस मुलाजिम है, उसकी कितनी इज्जत होगी कि उसकी इज्जत इसने खराब कर दी। वो किस किस को मुंह दिखाता होगा, जाहिर है पता तो चल ही जाता है कि यार ये इसके साथ ये हुआ है। और उसके अलावा उसको भाई पे तरस नहीं आया, अपने बहनों पे नहीं आया, उसके बहनोइयों को कितना जो है मकसद यहाँ पे तकलीफें उठानी पड़ी होगी इस सीमा की वजह से। जी जी बिल्कुल सही है। तो बस ये मैं तो दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरीके से आपने गुलाम हैदर भाई का साथ बनाए रखा है, इसी तरीके से गुलाम हैदर भाई का साथ दें। इंशाल्लाह। और मैं ये कहता हूँ कि जो रबूपुरा के जो अरीब करीब के लोग हैं, खुसूसी तौर पर मैं पूरे भारत से भी मुखातिब हूँ, और बिलखुसूस जो रबूपुरा के करीब के लोग हैं वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाकर वहाँ की डीसी ऑफिस जो होता है, प्लस जो वहाँ का थाना है रबूपुरा का, खुसूसी तौर पर मैं मुखातिब हूँ रबूपुरा के अरीब करीब और जितने भी रबूपुरा के जो लोग हैं, खुसूसी तौर पर वो गुलाम हैदर भाई के बच्चों के लिए आवाज़ उठाएं और उसको बच्चों को जल्द अज जल्द शेल्टर होम पहुँचाएं, क्योंकि ये कमीनी औरत है, ये बच्चों का भी अपने लिए कुछ भी इस्तेमाल कर सकती है और गलत इस्तेमाल कर सकती है। उनकी भी फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।